अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, इमरान खान और बुशरा बीबी का इंतहाई अहम केस 190 मिलियन पाउंड केस, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उस केस की सजा मुअत्तली के हवाले से अपीलें लग गई हैं और कल उसकी समाअत होने के लिए जा रही है। पहली समाअत के ऊपर ही आपको ये अंदाजा हो जाएगा कि ये केस किस तरफ जाएगा और कितना लंबा जाएगा, क्योंकि आगे अदालतों के अंदर गर्मियों की छुट्टियां भी आ रही हैं। दूसरे नंबर पर इमरान खान के बेटों ने जो इंटरव्यू दिया, वो इंटरव्यू इस वक्त तकरीबन 10 मिलियन लोगों ने सुन लिया है। उस इंटरव्यू के हवाले से केपी के चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर ने बड़ी अजीबोगरीब गुफ्तगू की है, वो आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। और एक बड़ी खबर है सऊदी अरब से, डोनाल्ड ट्रंप वहां पर आए हैं, उन्होंने आकर वहां पर अहम तरीन ऐलानात किए हैं, वो भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। और कुछ खबरें भारत से हैं, वहां पर बड़े और गहरे मायूसी के बादल छाए हुए हैं और हालात व वाक़यात वहां पर बड़े खराब हैं, उसके ऊपर भी बात करेंगे। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे उन तमाम दोस्तों का बेहद शुक्रिया जिन्होंने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया। नाज़रीन करम, सबसे पहले बात करते हैं इमरान खान का जो केस है 190 मिलियन पाउंड केस। इमरान खान के वकील सलमान सफदर साहब इस केस के बारे में कह चुके हैं कि जैसे ही ये केस अदालतों के अंदर लगेगा, 1 या 2 हफ्ते के अंदर अंदर इमरान खान की सजा को मुअत्तल कर दिया जाएगा, क्योंकि ये वो केस है जिसके अंदर वाज़िया तौर पर ये कहा हुआ है कि इमरान खान ने या बुशरा बीबी ने 1 रुपए का भी फायदा हासिल नहीं किया, पैसे इनके पास आए ही नहीं। तो अब ये केस लग गया है और हमारे जो कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं सरफराज डोगर साहब और जस्टिस मोहम्मद आसफ, ये कल इसके ऊपर समाअत करेंगे। वैसे हैरान कुन तौर पर जो दूसरे सीनियर जजेस हैं उनके सामने इस केस को नहीं लगाया गया। सलमान कमराजा ने बड़ी अहम बात की है जी, कहते हैं कि कुछ अरसा कबल जेल में मेरी इमरान खान के साथ मुलाकात हुई और मैंने इमरान खान से पूछा कि आप ये सब कुछ छोड़ छाड़ के यहां से चले क्यों नहीं जाते, आप क्यों ये दुख बर्दाश्त कर रहे हैं, क्यों इन मसलों के अंदर आप पड़े हुए हैं। तो आगे से इमरान खान ने कहा कि जाओ और जाकर सबको कहो कि इस दुख के अंदर शामिल हो जाए, क्योंकि ये दुख पाकिस्तान का दुख है और हमने पाकिस्तान जोड़ के रखना है। ये बात सलमान कमराजा ने की है। इमरान खान के बेटों ने, कासिम ने और सुलेमान ने इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू के अंदर उन्होंने बड़ी अहम बातें की। उन्होंने कहा जी 2 साल तक हम खामोश रहे, हमारे वालिद ने भी हमें कहा कि आपने खामोश रहना है, लेकिन अब पानी सर से गुजर चुका है, अब हमारे पास कोई रास्ता नहीं है, अब हम सामने आए और आकर हम बात करेंगे और अपने वालिद की रिहाई के लिए, उनकी हिफाजत के लिए जो हमें करना पड़ा हम वो करेंगे, जिस किसी से भी बात हमें करनी पड़ी हम वो जाकर बात करेंगे। तो उन्होंने जो इंटरव्यू दिया, एक तो इंटरव्यू को इंटरनेशनल मीडिया ने भी रिपोर्ट किया और दूसरा तकरीबन 10 मिलियन लोगों तक वो इंटरव्यू इस वक्त पहुंच चुका है, लोगों ने इस इंटरव्यू को देखा और सुना है। अली अमीन गंडापुर से सवाले से सवाल हुआ, उन्होंने कहा जी मैंने कासिम और सलमान का इंटरव्यू नहीं देखा, मुझे नहीं पता कि वो असली है या नहीं है, मुझे कन्फर्म नहीं है कि वो फेक है या असली है। अली अमीन गंडापुर साहब इमरान खान के बेटों के इंटरव्यू के हवाले से ये बातें कर रहे हैं। ठीक है जी, आगे आ जाए। जो अहम तरीन और बड़ी खबर है, सऊदी अरब के अंदर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आए, बड़ा जबरदस्त किस्म का उनका इस्तकबाल किया गया और तकरीबन 600 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट जो है उन्होंने ऑलमोस्ट सिक्योर कर ली है कि सऊदी अरब अमेरिका के अंदर 600 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट करेगा। और डोनाल्ड ट्रंप खुद नहीं आए, बल्कि वो अपने साथ जितने भी अमेरिकन बिजनेस कम्युनिटी थी, इलॉन मस्क थे, दूसरे लोग थे, उन सबको वो लेकर आए और आकर उन्होंने सऊदी अरब की बिजनेस कम्युनिटी से उनको आमने सामने करवाया। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने वहां पर एक इंतहाई अहम बयान दिया। कहते हैं कि सऊदी अरब का इसराइल को तस्लीम करना मेरी इज्जत अफजाई होगी, मेरा ख्वाब है कि सऊदी अरब जल्द ही इब्राहिमी मुआहदे में शामिल हो जाए। अब यहां पर सबसे बड़ा सवाल है कि क्या सऊदी अरब उम्मत के साथ धोखा करेगा या उम्मत के साथ खड़ा रहेगा। ये अहम तरीन सवाल है कि सऊदी अरब क्या डिसीजन लेगा और क्या उसमें पाकिस्तान को भी ऑन बोर्ड लिया जाएगा या नहीं लिया जाएगा। ये अहम तरीन बातें हैं, ये आने वाले वक्त में पता चल जाएंगी। और डोनाल्ड ट्रंप जिस तरीके से बड़ी स्पीड के अंदर लगे हुए हैं, उन्होंने शाम के सदर को भी बुलाया, उसके साथ भी मुलाकात की, मोहम्मद बिन सलमान को एक तरफ खड़ा किया, एक तरफ उनको खड़ा किया और कहा जा रहा है ये बड़ी पावरफुल पिक्चर है। जब बशारुल असद का जालिम इंसान था, उसका इक़्तिदार जब खत्म हुआ और इसने आकर वहां पर जब कैप्चर किया, तो उस वक्त लोगों ने कहा था कि ये बहुत बड़ा मुजाहिद है और रिपोर्ट किया था, मैंने भी रिपोर्ट किया था
اور میں نے اس وقت آپ کو کہا تھا کہ تھوڑا سا ٹائم گزرنے دیں، چیزیں پھر سامنے آئیں گی، اور اب یہ بات بالکل ثابت ہو گئی ہے کہ بشار الاسد کو بیکنگ تھی رشیا کی، اور اس کو بیکنگ ہے سعودی عرب کی، ترکی کی اور امریکہ کی، ٹھیک ہے جی۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی بیان دیا جی، اردگان سے میں نے بات کی اور محمد بن سلمان سے میں نے بات کی، ان دونوں سے بات کر کے میں نے شام کے اوپر جو پابندیاں تھی میں نے ان کو ہٹا دیا، اور جیسے انہوں نے یہ اعلان کیا تو شام کی جو کرنسی ہے وہ 30% اوپر چلے گی، ان کے 30% وہ مضبوط ہو گئی۔ آگے آ جائیں جی، پاکستان کے اندر مختلف قسم کے بیانات دیے گئے جو ہندوستان کے ساتھ ہمارا کانفلکٹ ہوا۔ عظمیٰ بخاری صاحبہ نے کہا کہ یہ سارے کا سارا آپریشن نواز شریف صاحب کی سربراہی کے اندر ڈیزائن ہوا، ٹھیک ہے جی۔ تو اس کے اوپر طلعت حسین نے جو ہمارے وفاقی وزیر اطلاعات ہیں عطا تارڑ صاحب، ان سے سوال پوچھا، تو انہوں نے کہا دیکھیں جی وہ ہمارے لیڈر ہیں، ہر مشاورت میں وہ شامل ہوتے ہیں، اور پنجاب میں ہماری حکومت ہے، وفاق میں ہماری حکومت ہے۔ طلعت حسین نے کہا یہ باتیں ٹھیک ہیں، بیکنگ ہونا، سپورٹ ہونا یہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن منصوبے کو ڈیزائن کرنا یہ ایک علیحدہ بات ہے، تو کیا وہ نواز شریف نے ڈیزائن کیا؟ تو پھر وہی بات نہیں جی، دیکھیں جی وہ ہمارے لیڈر ہیں فلاں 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 فلاں، اس طریقے سے۔ اور ابھی تک نواز شریف، شہباز شریف یا محترمہ مریم نواز صاحبہ، ان کی زبان سے ابھی تک مودی کا نام نہیں نکلا۔ مریم نواز نے تقریر کی ہے تقریباً ایک جگہ پر 20 منٹ کی، تحریک انصاف کو بھی رگڑا لگایا، اس میں سب کچھ کیا، لیکن مودی کا نام ابھی بھی زبان کے اوپر نہیں آیا۔ آگے آ جائیں جی، بھارت کے ایک سابق وزیر ہیں ارون شوری، انہوں نے ایک بڑی اہم بات کی ہے، کہتے ہیں کہ بھارتی میڈیا اب آزاد نہیں رہا، یہ صرف گودی میڈیا نہیں بلکہ مکمل طور پر مودی میڈیا بن چکا ہے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ جب یہ لوگ ایسی احمقانہ باتیں کرتے ہیں تو یہ نہیں سوچتے کہ دنیا یہ سب کچھ دیکھ رہی ہے، اور صرف میڈیا کی ساکھ نہیں بلکہ پورے کی پوری بھارت کی ساکھ کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ اسی طرح ایک بات کی ہے بڑی امپورٹنٹ، یہ بھارتی کاؤنٹر ٹیررزم ایکسپرٹ ہیں اے جے سہانی، انہوں نے کہا کہ ایکٹ آف ٹیرر کو ایکٹ آف وار کا نام دینا بہت بڑی غلطی ہے۔ اگر انڈیا میں ایک بھی آدمی دہشت گردی میں مرتا ہے تو کیا ہم اسے ایکٹ آف وار کا نام دے کر پاکستان کے اوپر چڑھائی کر دیں گے؟ انہوں نے کہا کہ یہ چیز مودی کو بہت بھاری پڑے گی۔ اور ابھی تھوڑی دیر قبل میں یہ پڑھ رہا تھا کہ ہندوستان کی جو وزارت خارجہ ہے اس کے ایک ترجمان نے یہ بیان دیا کہ جی پہلگام واقعہ جو ہے اس کی بھی تحقیقات ہو رہی ہیں، اور بھائی اگر تحقیقات ہو رہی ہیں تو پاکستان کے اوپر کیوں چڑھیں آپ؟ ہمارے اوپر آگے کیوں حملہ کیا آپ نے، پھر بعد میں ہم سے چپیڑیں کھائی ہیں؟ پہلے تحقیقات کر لو، فائنل رزلٹ آ جائے، کس نے کیا کیا، کیا اس میں کوئی انوالو ہے یا نہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان انوالو ہے، ٹھیک ہے، لائیں ثبوت دنیا کے سامنے رکھیں اور پاکستان کو بتائیں کہ یہ بندہ انوالو ہے، پھر پاکستان بھی آگے سے جو لاہے عمل دنیا کو دے گا وہ دنیا دیکھ لے گی۔ پاکستان بھی اپنا جواب دے گا کہ ہاں بھائی ہماری سرزمین سے کیا کوئی اس طریقے کی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی، کیونکہ پاکستان کبھی بھی اس چیز کو سپورٹ نہیں کرتا کہ ہماری سرزمین سے کسی قسم کی ایسی ایکٹیویٹی ہو کہ کسی ہمارے ہمسائے ملک کو کوئی نقصان پہنچے۔ اس کے لیے ہندوستان کو ثبوت سامنے رکھنے پڑیں گے۔ حبیب اکرم نے ایک بات کی ہے، کہتے ہیں کہ جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی، اب یہ سیاسی، سفارتی اور میڈیا کے میدانوں میں لڑی جائے گی۔ اس کے لیے پاکستان کو ہر وقت تیار رہنا ہوگا، اور پاکستانی سیاست کا پرسکون ہونا اس کے لیے بہت ضروری ہے، جس کے لیے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے ساتھ باامانی گفتگو بہت زیادہ ضروری ہے۔ یہ ناظرین کرام ابھی تک کی جو تازہ ترین اطلاع تھی میں نے آپ تک پہنچائی ہیں، ابھی تک لیے اتنا ہی۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کے کروڑوں عوام پائیدار۔